अच्छा, अब्दुल हमीद साहब हैं जी। आदाब जनाब, कैसे हैं आप? जी मैं बढ़िया हूँ। ओ असल में आपने 4 डॉट दिए थे, उन 4 डॉट अच्छा को जोड़ने का होमवर्क दिया हुआ था अच्छा जी। तो उस पे मैंने कोशिश किया कुछ, और अच्छा कुछ बहुत ही मारूफ उलेमा से मुझे जवाब मिले, अच्छा। तो वो मैं आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। जी ज़रूर, उसमें पहला ज़रूर पेश पॉइंट कीजिए। है कि बर्मिंघम कुरान की रेडियो कार्बन डेटिंग हुई है, और वो प्रूफ हो गई उसकी डेट कि वो 1400 साल पहले का है। अच्छा और जी। मक्की आयात में सूरे अनफाल में जियो लोकेशन पूरी बताई गई है जो मक्का की। इसके बारे अच्छा, में क्या कहेंगे सर? नहीं खैर वो बर्मिंघम के का जो जो है मैन्युस्क्रिप्ट है उसकी रेडियो कार्बन डेटिंग हुई है नहीं हुई है तो किस चीज़ की हुई है, खैर ये एक इस पर हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे। अ, असल में मेरे डॉट्स क्या थे? मक्का, मोहम्मद, 570 और 632। मक्का, मोहम्मद, 570 और 632। तो अब ये देखिए कि इसमें से कितने डॉट एक दूसरे से मैच करते हैं, ये है असल सवाल। अगर मक्का साबित होता है तो क्या वाकई मोहम्मद जिसे कहा गया है उनका जन्म मक्का में हुआ? नहीं, सचवाला जी, एक्चुअली मैं उसमें से सिर्फ 2 ही बातें ये बता रहा हूँ कि अच्छा आपके बहुत सारे स्ट्रीम हैं जिसमें आपने कहा कि कुरान 200 साल बाद लिखा गया, अब्बासियों ने ये सारी कारस्तानी की। तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ कि बर्मिंघम की डेट जो है तो वो 200 साल बाद वाली नहीं है, वो बिल्कुल प्रॉफिट के दौर की बात हो रही है। नहीं, कुरान 200 साल बाद लिखा गया मैंने ऐसा नहीं कहा। देखिए, उस बात को समझने के लिए मेरी उन बातों पर गौर करना पड़ेगा। मैंने ये कहा कि कुरान जो आज हमें मिलता है जहाँ जहाँ भी कदीम नुस्खों की शक्ल में, वो उनमें का कोई भी जो है कुरान 8वीं सदी ईस्वी से पहले का नहीं है। पहली बात, 8वीं सदी ईस्वी का मतलब क्या है कि जो है जब 701 ईस्वी शुरू हो जाती है तो 8वीं सदी कहलाती है, जबकि मुसलमानों के नबी की मौत हो रही है 632 ईस्वी में। ठीक है, तो कम से कम ये यूं समझिए कि 68 साल का तो जो है फर्क है, कम से कम भी अगर लिखा जाए। तो इन 68 सालों में क्या मुसलमानों के यहाँ, जिसे मुसलमान कहा जाता है, उनके यहाँ क्या मुकम्मल कुरान नहीं था? अगर था तो वो मुकम्मल कुरान कहाँ है? ये मेरा असल सवाल था। अब रही बात ये कि जो जिस मखतूते को बर्मिंघम का मखतूता कहा जाता है, क्या आपने उसके बारे में कोई तहकीकात की कि बर्मिंघम में कितना कुछ क्या कुछ रखा है? क्या उसे कुरान कहा जाएगा? जी, 4 क्योंकि या 5 देखिए, पेजेस है वहाँ। जी हाँ, देखें बर्मिंघम में जो कुछ है वो सिर्फ 4 या 5 पेजेस हैं, और ये उस मखतूते की जो है की जो है कंटिन्यूएशन है या उसी का हिस्सा है जो कि फ्रांस पेरिस में रखा हुआ है। ये एक मजमुआ है जिसे हम कहेंगे कि जो है बर्मिंघम या पेरिस का जो है जो मखतूता है, ये कुल मिलाकर मखतूता भी सिर्फ 3 सूरतें हैं, 3 चैप्टर्स हैं। ये सूरह कहफ का कुछ हिस्सा, सूरह मरियम और सूरह ताहा। यानी इसका मतलब ये है कि कुरान में तो 114 सूरतें हैं, और जबकि ये सिर्फ 3 सूरतें हैं। ये गोया के कुरान नहीं है, बल्कि कुरान का यूं समझिए कि 114 में से जब आप 3 निकाल देते हैं तो यानी 114 में से जब आप 111 निकाल देते हैं तो सिर्फ 3 सूरतें बचती हैं। तो पहली बात तो ये कुरान नहीं है। दूसरी बात ये कि आपने जो कहा कि इसकी रेडियो कार्बन डेटिंग हुई नहीं, है। सच वाला जी, जी, ये कुरान नहीं है कैसा बता रहे आप? बर्मिंघम में जो है वो कुरान नहीं है, कैसे बोल रहे हैं?
نہیں، اس کو میری اس بات کو سمجھنا پڑے گا کہ میں قرآن نہیں ہے کیوں کہہ رہا ہوں۔ دیکھیے، قرآن کا لفظ استعمال کرتے ہی اگر میں کہوں کہ قرآن، تو کسی بھی مسلم یا مسلم اسکالر کے ذہن میں کیا بات آتی ہے کہ قرآن کا مطلب یہ ہے کہ ایک وہ کتاب جو الحمد سے شروع ہو رہی ہے اور الناس پر ختم ہو رہی ہے، ایک مکمل، یعنی جو جسے مصحف یا قرآن، جو کہ ایک مجلد کتاب کی شکل میں، ایک مکمل جو ہے کتاب کی شکل میں جو کچھ بھی ہے، اور اسی پر ان کا دعویٰ ہے کہ اس میں کا ایک حرف، ایک لفظ، ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش بالکل ہو بہو وہی ہے جو کہ روز اول سے آج تک چلا رہا ہے۔ اگر قرآن کی تعریف یہ ہے کہ قرآن اس طرح سے ہے، تو اس معنی میں کہہ رہا ہوں کہ جو ہے برمنگھم میں جو کچھ رکھا ہے وہ قرآن نہیں کہلاتا، وہ صرف 3 سورتوں کا کچھ چند صفحات ہیں۔ یہ پہلی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کی ریڈیو کاربن ڈیٹنگ اس کی لکھت یا اس کی روشنائی کی نہیں ہوئی، بلکہ اس چمڑے کی ہوئی ہے جس پر یہ لکھت، یہ جو کچھ بھی لکھا گیا ہے، اس چمڑے کے، وہ چمڑا جس جانور کا تھا اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ لگ بھگ جو ہے یہ 7ویں صدی عیسوی کے جو ہے درمیانہ جو ہے زمانے میں جو ہے وہ زندہ تھا، یہ کہا جاتا ہے۔ لیکن ایکسپرٹس کا جو ہے یہ کہنا ہے کہ برمنگھم میں جو کچھ رکھا ہے، یا پھر اس کا جو ہے تسلسل، اس کی کنٹینیویشن جو ہم کو پیرس کے جو ہے مخطوطے میں ملتی ہے، وہ کل ملا کر 7ویں صدی عیسوی کا نہیں بلکہ 8ویں یا 9ویں صدی عیسوی کا ہے، کیونکہ جو جس اسکرپٹ میں وہ لکھا گیا ہے، جس شکل میں، جس انداز میں جو ہے اس میں وہ بیل بوٹے، یا پھر جس انداز کی اس کی کتابت ہے، جو لکھت ہے، وہ اس لکھت کے بارے میں ماہرین مخطوطات کا یہ کہنا ہے کہ یہ 7ویں صدی عیسوی کا ہو ہی نہیں سکتا۔ اب رہی بات یہ کہ بھائی یہ ماہرین کہہ رہے ہیں نا، یہ میں تو نہیں کہہ رہا۔ تھوڑی دیر کے لیے اگر مسلمان یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہی وہ نسخہ ہے جو ہمارے نبی کے زمانے کا ہے، مسلمانوں کے منہ بولے نبی کے زمانے کا اگر یہ نسخہ ہے واقعی خود ان کے اپنے دعوے کے مطابق، تو تھوڑی دیر کے لیے میں ان کا، یعنی مسلمانوں کا یہ دعویٰ قبول کرتے ہوئے میں کہوں گا کہ چلیں بھئی میں اس کو قرآن تسلیم کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر اس کو میں قرآن تسلیم کر لوں تو پھر میں اسی کو قرآن کہوں گا، اس کے علاوہ جو اضافے ہو گئے ہیں 111 سورتوں کی شکل میں اس کو قرآن نہیں کہوں گا، کیونکہ مسلمانوں کے دعوے کے مطابق ان کے نبی کے زمانے میں ان کی نگرانی میں جو کچھ لکھوایا گیا اسی کی حفاظت جو ہے ظاہر بات ہے اللہ نے کی، ان کی اللہ نے کی ہے۔ اب اگر اللہ نے حفاظت کی ہے اور یہ واقعی ان کے منہ بولے نبی کے زمانے کا جو ہے یہ نسخہ ہے، تو اصل قرآن تو وہی ہے۔ اور ظاہر بات ہے وہ جو قرآن ہے، اگر جو ہے جو برمنگھم کا نسخہ ہے، اس کو اگر میں قرآن کہوں تو دنیا میں کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے، اس لیے کہ وہ تینوں صورتیں بھی مکی صورتیں ہیں، اس میں نہ مار دھاڑ ہے، نہ قتل و قتال ہے، نہ جنگ و جدال ہے، اور نہ اس میں مسلمانوں کا نبی ہے۔ آپ سمجھے بات کو؟ تو اس قرآن کو یا اس نسخے کو جو کہ خود مسلمانوں کے جو ہے کہ دعوے کے مطابق یہ جو ہے یہ 7ویں صدی عیسوی کا ہے، تو ٹھیک ہے، میں اس کو قرآن قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور پھر یہ یاد رکھیں کہ میں اس کے علاوہ کسی اور جو ہے مصحف کو، کسی اور جو ہے کتاب کو میں قرآن نہیں کہوں گا۔ کیا مسلمان اس بات پر راضی ہیں؟ سچ والا جی، وہ برٹش آرکیولوجی سروے کا کہنا ہے، اور اس کی BBC کی ڈاکومنٹری ہے، وہ اس میں اس کو وہ قرآن کہہ رہے ہیں۔ اب یہ جو آپ کی بات ہے کہ اس میں صرف 3 آیات ہے، مکمل قرآن نہیں ہے، وہ تو ایک علیحدہ ڈسکشن ہو سکتا ہے، لیکن یہ چیز تو اسٹیبلش ہو گئی کہ وہ جو برمنگھم میں لکھی ہوئی چیز ہے وہ آج کے قرآن میں بھی پائی جاتی ہے، اور اس کی ریڈیو کاربن ڈیٹنگ ہو کر کے اس کی ڈیٹ بھی طے ہوئی۔ نہیں خیر، جس طرح سے آپ نے کہا ہے کہ وہ اس کی آرکیالوجیکل ڈپارٹمنٹ کی طرف سے مصدقہ ہے، لیکن یہ بات سراسر غلط ہے۔
जो लोग उस मखतूते के बारे में बाकायदा तहकीक करते हैं और जो है जिनको इस बात की नॉलेज है, वो जानते हैं कि ये सारी बातें जो उस नुस्खे के बारे में दुनिया में फैलाई गई, उसके पीछे बड़ी सियासत कार फरमा है। अब मैं उन बातों की तरफ नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ ये कहूंगा कि अगर थोड़ी देर के लिए मैं उसको कबूल कर भी लूं कि ये जो है ये उस ज़माने का है जिस ज़माने में मुसलमान कहते हैं कि उनका नबी उनका नबी के ज़माने का है, ये उनके नबी का ज़माना है, तो मैंने कहा कि मैं उसको कुरान कबूल करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन ये बात भी याद रहे कि इसके अलावा भी जो कुछ है, इसके अलावा जो कुछ इसमें इजाफा किया गया 111 सूरतों का, मैं उसको कुरान जो है नहीं कहूँगा, क्योंकि ये सोचने वाली बात है। अगर ये वाकई उनके नबी के ज़माने का है तो इसका मतलब नबी की निगरानी में जो है लिखवाया गया नुस्खा है। अगर वाकई नबी की निगरानी में लिखवाया गया नुस्खा है तो इसकी हिफाजत भी अल्लाह जो है यकीनन कर रहा होगा, खुद इनके दावे के मुताबिक। तो नबी और अल्लाह की निगरानी और हिफाजत में जो है जो नुस्खा लिखवाया गया, और अगर जो है वो बर्मिंघम में वही नुस्खा मौजूद है, तो फिर उसको कुरान जो है मैं भी तस्लीम करूंगा और सारी दुनिया तस्लीम करे। इसके अलावा जो कुछ है, जो जिसकी वजह से पूरी दुनिया में मार धाड़ जो है, जंगो जिदाल, कत्ल क़िताल बपा है, तो उसको हम कुरान क्यों कहें आखिर, क्यों? इसके अलावा भी और फ्रांस में है, अभी बताया ना आपने। तो नहीं, मैंने अभी आपसे कहा कि फ्रांस में जो कुछ है, फ्रांस और बर्मिंघम का कुल मिलाकर देखिए, बर्मिंघम में सिर्फ चंद औराक हैं, चंद पेजेस हैं, इसी का कंटिन्यूएशन जो है वो फ्रांस में है। फ्रांस में जो कुछ है वो ये मिलाकर, कुल मिलाकर 3 सूरतें हैं, 3 चैप्टर्स हैं बस, सूरह अल कहफ, सूरत मरियम और सूरत ताहा। जबकि कुरान में तो 114 सूरतें हैं। तो असल कुरान फिर वो जो बर्मिंघम में है वो है, या जो असल कुरान जो इस वक्त मुसलमानों के हाथ में है ये है? अब मुसलमान तो इसका फैसला करें। सच वाला जी, जैसा कि अभी आपने कहा कि अगर वो बर्मिंघम वाला कुरान है तो ठीक है, मैं उसको मानने के लिए तैयार हूं, अगर सिर्फ उतना ही है तो। अब नहीं, उतना ही है नहीं, मतलब जो कुछ देखें, जो कुछ खुद इनका दावा है ना, अभी मुसलमानों का दावा है कि ये उनके जो है मुंह बोले नबी के जमाने का है, तो अगर वाकई ये उनके जमाने का है तो इसका मतलब असल कुरान तो यही है। अब बाद में जो कुछ इजाफा किया गया 111 सूरतों का, वो क्या है फिर? उसे ये लोग कुरान क्यों कहते हैं? तो अभी अगर किसी सर्वे में या किसी तहकीकात में ऐसी कोई कुरान जो मुकम्मिल है अभी वो सामने आ जाए, किसी ऐसे ही पुराने चमड़े पे लिखी हुई, तो फिर वो भी मानना पड़ेगा आपको? नहीं, अगर वाकई उसकी तहकीक होती है तो ठीक है भाई, तहकीक के बाद ही तो हम कबूल करेंगे ना। तहकीक के बगैर जिस तरह से मुसलमान अपनी अकलों पर ताले डाले हुए हैं और अपनी आंखों पर अकीदत की पट्टियां चढ़ाए हुए हैं, ऐसा तो मैं कबूल नहीं करूंगा। अगर कोई चीज़ वाकई ये बात मुस्तनद होती है और माहिरीन की तहकीकात के बाद ये बात साबित होती है कि ये किताब या ये नुस्खा फला ज़माने का है और वाकई इस पर जो है माहिरीन या माहिरीन मखतूतात का जो है इस पर उनकी तस्दीक होती है, तो ठीक है, कबूल करने में क्या हर्ज है मुझे। बल्कि मैं कहूँगा कि जो है न सिर्फ मैं बल्कि दुनिया के जो है जितने भी दानिश्वर हैं, जितने भी समझदार लोग हैं, उसको वो उसको कबूल कर लेंगे और कहेंगे कि हाँ भाई ये उनके नबी के ज़माने का है। लेकिन साबित जो नहीं होगा उसको हम कैसे तस्लीम करें, बताइए। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि मुसलमानों के हाथ में इस वक्त जो नुस्खा है जिसे वो कुरान समझते हैं, ये 8वीं 9वीं 10वीं सदी ईस्वी से गुजर कर जो है इस शक्ल को पहुंचा, क्योंकि 7वीं सदी ईस्वी में इसकी ये शक्ल थी नहीं जिसे कुरान कहा जाता है। कोई सबूत नहीं है दुनिया में कि 7वीं सदी ईस्वी में मौजूदा कुरान कहीं पाया जाता था। पूरी दुनिया में मौजूदा कुरान 7वीं सदी ईस्वी का नहीं है। आप समझिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और फिर दूसरा जो है जो नुक्ता, जिस तरह से आपने अभी कहा कि जो 4 जो डॉट्स थे वो उसको मैं मैच कर रहा हूं, तो चले भाई, मैंने तो ये कह दिया कि जो है अगर वो बर्मिंघम वाला जो है नुस्खा अगर वाकई मुसलमानों के मुंह बोले नबी के ज़माने का है तो मुझे उसको कबूल करने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इससे मुसलमानों का नबी कैसे साबित होगा?
کہ اس کا جنم جو ہے مکہ میں ہوا تھا، اس کا کیا ثبوت ہے؟ جی جی جی، وہ سورہ انفال میں کہاں ہے سے نا لائیں گے؟ تفصیلات؟ نہیں، سورہ انفال میں کیا تفصیلات ہیں؟ وہ جیوگرافیکل لوکیشنز بتائی جا رہی ہے نا وہاں پہ، ایگریکلچرل ہاں کی وہ ساری باتیں۔ میں بھی ایگریکلچرل جو ہے لوکیشن بتائی جا رہی ہے سورہ انفال میں، سورہ انعام میں۔ جی، تو کیا مکہ میں ایگریکلچر ہوتا تھا؟ کب ہوتا تھا؟ کیا جی واقعی مکہ جسے کہا جاتا ہے، جس جغرافیے کا نام آج مکہ ہے، کیا کبھی وہاں پر یعنی کبھی وہاں پر کوئی کھیتی باڑی ہوئی ہے؟ ہو سکتی ہے؟ وہ سچ والا جی، اگر وہ اسکرین پہ آیت لا دیے تو ٹھیک رہے گا۔ کون سی آیت کہہ رہے ہیں؟ سورہ انفال والی، سورہ انعام، سوری، سورہ انعام۔ سورہ انعام کی کہہ رہے ہیں؟ جی، سورہ انعام کی، یہ ہاں مکی سورہ آیت ہے انعام نا؟ کی، ہاں یہ مکی صورت ہے، یہ صورت مکی ہے، اور اس میں اب مجھے یاد تو نہیں رہا، لیکن اتنا ضرور ہے کہ جو ہے اس میں ان مویشیوں کا ذکر ہے جو اس علاقے میں رہتے تھے، اور پھر وہ ان کے لیے چارے کا ذکر ہے، اور مکہ کے جو باشندے تھے وہ کھیتی باڑی کرتے تھے، وہ اپنی اناج کا کچھ حصہ تو اپنے لیے رکھتے تھے، اور باقی کا حصہ وہ اپنے معبودوں کے لیے رکھتے تھے، ان پر چڑھاوا کرتے تھے۔ یہ اس طرح کی باتیں سورہ انعام میں ہمیں ملتی ہیں۔ ابھی اس وقت مجھے وہ آیات یاد نہیں ہیں، میں آپ کو نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ آیات نکال کر جو ہے بتاؤں گا، لیکن یہ باتیں ہمیں جو ہے سورہ انعام میں ملتی ہیں، اور دوسری جگہوں پر بھی اس کا اشارہ ملتا ہے، جس سے یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ مکہ جسے آج ہم مکہ سمجھتے ہیں، یہ وہ جگہ ہے ہی نہیں۔ قرآن کے ان بیانات کے مطابق مکہ اس جگہ کا نام ہے جہاں واقعی ہریالی ہے، جہاں نہریں بہتی ہیں، جہاں کھیتی باڑی ہوتی ہے، جہاں مویشی یہاں چوپائے ہوتے ہیں، اور ان کا چارہ وہاں پر اگتا ہے۔ نہ صرف یہ، بلکہ قرآن کے بیانات کے مطابق جو قرآن کا نبی ہے وہ یہودیوں اور جو ہے نصرانیوں کے ساتھ باقاعدہ کنفرنٹیشن کرتے ہیں، ان سے جو ہے مکالمہ ہوتا ہے، ان سے بات چیت ہوتی رہتی ہے اکثر۔ تو سوال یہ ہے کہ جس علاقے کو، جس جغرافیہ کو آج مکہ کہا جاتا ہے، وہاں کون سے یہودی رہتے تھے، کون سے نصرانی رہتے تھے؟ ظاہر بات ہے یہودی اور نصرانی کبھی بھی ایک کسی جھوپڑے میں یا پھر جو ہے کسی ایسے ہی جو ہے کہیں کٹیا میں نہیں رہتے، ان کی اپنی شان بان ہیں، ان کی اپنی ٹھاٹ باٹ سے جو ہے وہ رہتے ہیں، ان کے مکانات بھی بڑے خاص انداز کے ہوتے ہیں، اور پھر جو ہے ان کے سینیگوگ ہوتے ہیں، ان کے جو ہے چرچ، ان کی جو ہے ان کی خانقاہیں ہوتی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ مکہ کا پورا جو ہے مطلب علاقہ جہاں پر المسجد الحرام اس وقت پائی جاتی ہے، تو وہ سارا علاقہ جو ہے کھود دیا گیا، لیکن اس طرح کے کوئی آثار کسی کو آج تک نہیں ملے۔ کسی بھی زاویے سے یہ ثابت ہی نہیں ہوتا کہ مکہ کوئی تاریخی شہر ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، کسی بھی بات کا کوئی ثبوت یا آج تک کسی کو حاصل نہیں ہوا کہ جو ہے مکہ کوئی تاریخی شہر تھا۔ خود قرآن کے کہنے کے مطابق، قرآن کا لکھنے والا یعنی جس جگہ کو قرآن کے ظہور کی جگہ بتاتا ہے، اس امت جگہ کے القرا۔ لیے یہ ام القرا کا لفظ استعمال کرتا ہے قرآن کا لکھنے والا۔ اور یہ یاد رہے کہ ام القرا کا مطلب ہے بستیوں کی ماں، بستیوں کی ماں۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ کوئی معمولی لفظ نہیں ہے، یہ معمولی ٹائٹل نہیں ہے، بہت بڑا ٹائٹل ہے، اور یہ ٹائٹل موجودہ مکہ کے کسی بھی لحاظ سے جو ہے اس پر فٹ نہیں بیٹھتا، کسی بھی لحاظ سے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ام القرا جو ہے اس مکہ کو کہا جائے۔ اور نہ صرف یہ، بلکہ قرآن کا کہنے والا، قرآن کا لکھنے والا
ہمیں بتاتا ہے کہ مکہ وہ شہر ہے جو فصیل بند ہے، جو بلد الامین ہے، کیونکہ وہ فصیل بند ہے اس وجہ سے جو ہے وہ وہاں امن ہے۔ لیکن یہ موجودہ مکہ کبھی بھی پرامن نہیں رہا، تاریخ گواہ ہے کہ وہاں پر وقتاً فوقتاً جو ہے چڑھائیاں ہوتی رہی ہیں، وہاں خون خرابہ ہوتا رہا ہے، کیونکہ کوئی جو ہے کوئی وہاں محفوظ جگہ ہے ہی نہیں مکہ۔ جبکہ قرآن کا لکھنے والا اپنے مقام جس جگہ یہ ظاہر ہوا قرآن، اس کے لیے بلد الامین کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ تو میری تمام گفتگو کا جو ہے جو نچوڑ ہے وہ یہ کہ مکی موجودہ آیات ہے نا مکہ، قرآن میں جی ہاں، دیا ہے، نہیں مکی آیات ہے بول کے؟ مکی آیتیں، مکی صورتیں، یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ قرآن تو نہیں کہہ رہا، یہ قرآن کے لکھے جانے کے کافی عرصے کے بعد لوگوں نے یہ نام رکھے کہ فلاں فلاں صورت مکی ہے اور فلاں صورت مدنی ہے۔ مکی یا مدنی صورت کا جو ہے جو صورتوں کے جو نام جو ہے اور پھر ان کو جو کہا گیا ہے کہ فلاں صورت مکی ہے فلاں صورت مدنی ہے، یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے، یہ قرآن کے باہر لوگوں نے جو ہے یہ ان کے نام رکھے، اور پھر یہ نام بھی وقتاً فوقتاً بدلتے رہے ہیں۔ مثال کے نہیں طور تو کیا پر اس میں بھی کئی اختلاف پایا گیا علماء میں یا لکھنے والوں میں کہ یہ مکی ہے اور یہ مدنی ہے، میں بھی اختلاف رہا کبھی؟ ہاں، اس پر اختلاف ہے، اس پر یقیناً اختلاف ہے۔ صورتوں کے بارے میں بھی اختلاف ہے، بلکہ صورتوں کے اندر جو آیتیں ہیں ان کے بارے میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے کہ اگر کوئی صورت مکی ہے تو اس کے اندر کچھ آیتیں مدنی آ گئی، اور کوئی صورت اگر مدنی ہے تو اس میں کچھ آیتیں مکی آ گئی ہیں۔ بھائی یہ ساری کھچڑی جو بنائی گئی ہے جسے آج ہم قرآن سمجھتے ہیں، یہ سارا کھچڑی کا جو ہے مجموعہ ہے۔ کوئی آیتیں نہیں کہیں پڑی ہیں، کوئی آیتیں نہیں، کہیں پڑی ہیں۔ آج ایسا ہے کیا کہ آج دنیا میں جتنے بھی ریٹن قرآن اویلیبل ہے، حفظ کے ورژن جتنے پڑھے جاتے ہیں، تو اس میں ایسا ہے کیا کہ کسی قرآن میں کچھ آیاتیں جو ہے وہ مدنی آیات کے ٹائٹل میں ہیں اور کچھ مدنی آیات ہے جو یہاں پر مکی آیات کے ٹائٹل میں ہیں؟ نہیں، دیکھیں کہ پہلی بات تو یہ کہ مکی اور مدنی صورتیں جس ترتیب سے جس بے ڈھنگے انداز میں قرآن میں وارد ہوئی ہیں، اس سے خود آپ کوئی پڑھنے والا یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ مکی، بھائی دیکھیں کہ اگر مکہ کا دور پہلا دور ہے اور مدنی دور بعد کا دور ہے، تو اصولاً ہونا کیا چاہیے؟ پہلی ساری صورتیں مکی ہوں، اس کے بعد ساری صورتیں مدنی ہوں، جی اور وہ سیکوینس میں ہوں کہ بھئی پہلا دور کیا تھا، مکی دور تھا، تو اس میں سب سے پہلی صورت کون سی ہے، دوسری کون سی ہے، دوسری تیسری نازل کون سی ہوئی، چوتھی صورت کا کب نازل ہوئی، یہ کم سے کم کچھ سیکوینس ہونا چاہیے، کوئی آرڈر میں تو ہو۔ لیکن جب ہم قرآن میں دیکھتے ہیں تو سب سے پہلی صورت مکی ہے، اس کے بعد مدنی ہے، اس کے بعد پھر مدنی ہے، اس کے بعد پھر مدنی ہے، اس کے بعد پھر مدنی ہے، پھر مکی آ گئی، پھر مکی آ گئی، پھر مدنی ہے، پھر مکی آ گئی۔ ارے یہ کیا قصہ ہے بھائی؟ یہ ساری کھچڑی کس نے بنائی ہے؟ کس نے بنائی یہ ساری کھچڑی؟ اچھا، ترتیب کی کوئی منطق بھی نہیں ہے کہ کیا منطق پہ یہ بنایا گیا ہے؟ نہیں، منطق کچھ بھی نہیں۔ بھائی دیکھیں کہ اسلام جسے کہا جاتا ہے اس کے کسی بھی کام میں آپ کو کوئی منطق نہیں ملے گی، کوئی منطق نہیں۔ وہاں صرف یہ کہا جاتا ہے کہ ایسا ہے، بس ایسا ماننا ہے، تم کو ایسا ہی ہے، بس ایسا ماننا ہے۔ وہاں نہ سوال کرنا ہے، نہ منطق کی دلیل پوچھنی ہے، کیونکہ اسلام کا تعلق منطق سے یا جو ہے لاجک سے نہیں ہے، اسلام کا تعلق ہے ایمان سے، ماننے اور منوانے سے۔ جس کسی نے قرآن کو موجودہ شکل میں جیسے بھی جو ہے لکھا اور لوگوں پر تھوپ دیا کہ یہی جو ہے آرڈر ہے، اسی طرح سے تم کو ماننا ہے۔ اب اس پر جو ہے ایک کہانی گھڑی گئی، وہ کہانی یہ ہے کہ مسلمانوں کے منہ بولے نبی پر جس انداز میں وحی نازل ہوتی تھی، آخری زمانے میں ان کے نبی نے قرآن کو اس طرح کی موجودہ ترتیب سے جو ہے لکھوایا یا پھر لوگوں کو بتایا کہ یہ ترتیب ہے۔ اچھا، اس ترتیب کے بارے میں یہ کہانی اور گھڑی گئی کہ آخری زمانے میں مسلمانوں کے منہ بولے نبی نے جبریل امی کے سامنے پورا قرآن پڑھا، اس کے بعد جبریل نے اس کی تصدیق کی، اس کو ویریفائی کیا اور پھر جو ہے اس کو انڈورس کیا، تو اس کو عرصہ اخیرہ کہا جاتا ہے۔
इसके लिए एक इस्तिलाह घड़ी गई کہ بھئی اس ترتیب کو جو آخری زمانے میں جو ہے کیا گیا، آخری زمانے میں اس طرح کا جو ہے یہ ترتیب دی گئی، اور پھر جو ہے وہی ترتیب ہمیشہ کے لیے رہ گئی، وہی ترتیب ہمیشہ کے لیے رہ گئی. آپ سمجھے بات کو؟ جی جی. وہ سورہ انعام میں یا پھر اور دوسری صورتوں میں جو کہ مکی صورتیں ہیں، اس میں کس طرح کے پھل پھول اور جو ہے وہاں پر اس کی نہریں ہیں یا پھر چشمے ہیں، وہ ان کا ذکر آتا ہے. تو سر اسی آیت کا بول رہے ہیں آپ؟ نہیں، اصل میں یہ بھی آیت ہے، لیکن اس کے علاوہ اور بھی ہیں. میں جو ہے میں اصل میں وہ اس کے لیے میں پریپیئر نہیں تھا. اب چونکہ عبدالحمید صاحب نے سوال کیا تو جو ہے وہ میرے ذہن میں، مجھے یاد ضرور ہے کہ یہ سورہ انعام میں اس طرح کی باتیں ہیں، لیکن پرٹیکولر کہاں کیا کون سی آیتیں ہیں میں اس کو جو ہے پھر سے تیار کروں گا، جن میں یہ بھی ایک آیت ہے جس میں کہا گیا ہے وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. یہ اس طرح سے اور بھی بہت سی آیتیں ہیں جن میں جو باتیں ہمیں جو ہے مکی صورتوں میں ملتی ہیں، اس کا موجودہ مکہ سے کسی بھی زاویے سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے. اور تو اور مسلمانوں کا یہ دعویٰ ہے کہ مکہ جو ہے ٹریڈ روٹ پر واقع ہوا ہے. مکہ جو شہر ہے وہ ایک بہت بڑی تجارت، ایک منڈی تھی، تجارت کا جو ہے مطلب کی شاہراہ پر تھا، تجارت کی شاہراہ پر جو ہے مکہ واقع تھا. یہ دعویٰ یہ لوگ صدیوں سے کرتے آئے ہیں، صدیوں سے کرتے آئے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اب اگر کوئی شخص تھوڑی سی بھی تحقیق کر لے، اس کو یہ اتنا بڑا دعویٰ یہ بالکل جو ہے وہ کافور ہو جائے گا کہ بھئی اتنا بڑا دعویٰ، اتنا جھوٹ جو مکہ کے بارے میں گھڑا گیا ہے. کیونکہ مسلمانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ہاں کبھی بھی تحقیق جستجو کا جو ہے کبھی کوئی جو ہے اس طرح کا کلچر نہیں تھا، کراس کوئسچننگ کا کلچر نہیں تھا. ان کے علماء، ان کے ملا جو کچھ کہہ دیتے اور جو ہے ساری عوام اس کو جو ہے آمنا صدقنا کے طور پر ہم نے مانا اور ہم نے اس کی تصدیق کر لی. بس یہی سلسلہ چلتا رہا صدیوں سے. یہ بھلا ہو انٹرنیٹ کا. یہ تو انٹرنیٹ یہ ہے ایک ایسی نعمت ہے کہ جس کی وجہ سے جو ہے آج ہمارے سامنے یہ ساری باتیں کھل کر آ رہی ہیں. محض انٹرنیٹ کی کرامات ہے یہ. جی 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 سچوالا جی، ایک اور بات ہے اسی میں کہ یہودیوں کے تاریخ کے بارے میں کئی اسٹڈیز ہے، کئی لوگوں کا بھی یہ ماننا ہے کہ یہودیوں کا جب بھی کسی نے ان کو قتل کیا، اس قوم کو ستایا، تو اس میں جہاں جہاں لوگ مرے اس چیز کی ہسٹری آج بھی یہودی لوگ بہت اچھے سے سائنٹیفک انداز میں اس کو مینٹین کرتے ہیں کہ کہاں کہاں یہودیوں پہ ظلم ہوئے، اس چیز کو ہسٹوریکلی ریکارڈ بھی کرتے ہیں، اور وہ لوگوں کے ساتھ کیا ظلم ہوا اس چیز کے ایویڈنس بھی وہ رکھتے ہیں. تو یہ میرے لیے بہت مطلب ایک اور دھکے والی بات یہ تھی کہ بنو قریظہ کا کوئی ریکارڈ آج والے جیوش مانتے ہی نہیں کہ ایسا کبھی ہوا یہودیوں کے ساتھ. اس کے بارے میں ہاں، میں جتنا کچھ اس بارے میں سمجھ سکتا ہوں، چونکہ یہ مسلمانوں کی لکھی گئی تاریخ کا حصہ ضرور ہے. یہ تاریخی کتابوں میں یہ ساری باتیں ہمیں ملتی ہیں، مگر یہ مسلمانوں کی لکھی گئی تاریخ کے باہر اس طرح کی یا اس سے ملتی جلتی کسی بھی بات کا ہمیں کہیں کوئی ذکر نہیں ملتا. جی اب یہ مطلب ہم نے خود اس چیز کو بنایا اور ہم خود ہی ایک دوسرے کو بول رہے ہیں کہ 4 کتابیں نازل ہوئی، 3 میں انہوں نے تحریف کر دی، جبکہ کوئی ڈائریکٹ کرسچن یا یہودی سے بات کی جائے یا ان سے فیس بک واٹس ایپ پہ بھی چیٹ کیا جائے تو وہ کھل کے یہ بات بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس میں کتاب کے نزول ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، ورڈ آف گاڈ والی کوئی بات نہیں ہے.
और उस पर कोई डिस्प्यूट भी नहीं है उनमें, कि हम ही कहते हैं कि वो आसमानी किताब थी, फिर हम ही नहीं, सब कहते कुछ हैं हम कि ही वो कहते हैं। देखें, सब कुछ हम ही घड़ते रहे हैं, सभी हम ही कहते रहे हैं, सब कुछ हम ही दावा करते रहे हैं, सब कुछ लोगों पर हम ही इल्जाम लगाते रहे हैं, सारा काम हम ही हमारा ही है। और फिर हमको जो है और हम दुनिया के बड़े मजलूम भी हैं, सब कुछ हमने किया है और फिर मजलूम भी हम ही हैं। सारी धांधलियां, सारी जो है जितनी भी खुराफात हैं जो हमने घड़ी, उसके बाद दावा और सारे इल्जाम दूसरों पर हैं। अब आप सोचने की बात है, आपने चूंकि मक्का का जिक्र किया तो एक और बात मेरे जहन में ये आई कि यहूदियों की जो तारीख है, जाहिर बात है इब्राहीम उनके यहाँ एक बहुत अहम और बहुत मारूफ शख्सियत कहलाती है, और उनको अबुल अंबिया भी कहा जाता है। बेशुमार नबियों का जो सिलसिला है उसमें बेशुमार नबियों के वो बाप हैं, बाप दादा समझ लें। इब्राहीम ने अगर एक इबादतगाह बनाई जिसको अगर काबा कहा जाता है और वो मक्का में है अगर वाकई, तो जाहिर बात है कि उनके बाद उनकी नस्ल में जितने भी नबी आए, इब्राहीम की नस्ल में जितने भी नबी आए, तो अगर वो वाकई ये मक्का और ये वाकई जो है ये शहर मक्का और काबा इब्राहीम का जो है अगर बनाया हुआ है, तो सोचने वाली बात है कि क्या आज तक किसी नबी ने, क्योंकि नबूवत सारी बनी इसराइल में रही ना भाई, इतने सारे नबी जो जितने भी आए हैं उनमें से किसी एक नबी का मक्का में आना और जो है काबा की जियारत करना साबित है? बताइए, साबित है? तो सोचने वाली बात है कि इब्राहीम खुद यहूदियों के यहाँ, ईसाइयों के यहाँ बहुत अहम शख्सियत है। उनका जो है अगर वाकई एक अल्लाह की इबादत के लिए एक काबा नामी कोई ऐसा जो है मोनूमेंट, कोई ऐसा जो है कोई ऐसी जगह बनाना एक यादगार के तौर पर इतनी अहम, अगर वाकई जो है ये इब्राहीम का बनाया हुआ है, तो यहूदियों की पूरी तारीख में आपको कई नबी यहाँ आ रहे हैं और फिर यहाँ इनकी जियारत कर रहे हैं और काबा का तवाफ और काबा का हज करते हुए आपको नजर आएंगे। कोई सबूत नहीं है किसी के पास भी, जबकि होना पूरी ये तरह चाहिए से था खाली कि पड़ा है। जी हाँ, क्रिश्चियन और यहूदी भी हज को आ रहे हैं आज, जैसे शिया और यकीनन सुन्नी जा रहे हैं। यकीनन। बल्कि अगर हम कुरान के जो है मतन पर नजर डालते हैं तो कुरान में हर जगह जहां जहां अल काबा और जहां जहां अल हज का जिक्र आ रहा है, पूरे कुरान में जहां जहां अल काबा और जहां जहां अल हज का जिक्र आ रहा है, कुरान का लिखने वाला अल काबा और अल हज के साथ अन्नास को जोड़ रहा है। अन्नास का मतलब होता है लोग, और लोगों में सभी लोग शामिल हैं, सारे इंसान। गोया के जो है यहूदी, ईसाई और जो है उसमें बुद्धिस्ट हैं, उसमें अगर जो है मजूसी हैं, उसमें हिंदू हैं, उसमें बुद्धिस्ट हैं, जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे नहीं है। नहीं नहीं नहीं, हरगिज नहीं है। पूरा कुरान खाली पड़ा है हज के साथ या अल काबा के साथ। जहां जहां ये लफ्ज आया है उसके साथ कुरान का लिखने वाला अन्नास को जोड़ रहा है, लोगों के लिए है। हज किसके लिए? हज कौन करेंगे? लोग करेंगे। काबे का अल काबा जो है किसके लिए है? लोगों के लिए है। वहां मोमिनीन या मुसलमान का जिक्र ही नहीं है। सोचने वाली बात है, मगर सोचता कौन है? सोचना काम ना तो उलमा का है ना उलमा के मानने वालों का काम है। भाई इन सब लोगों के जो है इनका काम सिर्फ मानना है। जो कुछ मुल्लाओं ने कह दिया उसको जो है अमन्ना और सदकना, ये सिलसिला जो है सदियों से चलता रहा। कुरान के मतन पर कोई गौर ही नहीं करता, कोई सोचता ही नहीं कि मतन में क्या लिखा है, किसी को उसकी परवाह ही नहीं है। जी, तफसीर और ब्रैकेट्स में बस समझने की कोशिश है। हाँ हाँ, सारी जो है ब्रैकेट डालकर जो है उसमें अपने अकीदे जो है घुसा देते हैं ये मुतरजिमीन और ये मुफस्सिरीन, और फिर जो है मुसलमान समझते हैं कि ये मुतरजिमीन और मुफस्सिरीन तो गोया के जो है हमारे अल्लाह और हमारे रसूल हैं। जो कुछ ये कह रहे हैं बिल्कुल वही बात दुरुस्त है। इसके अलावा इनके यानी ये लोग कभी अपनी इस अकल से कभी कुछ सोचेंगे नहीं, कुछ नहीं सोचेंगे। अच्छा सचवाला जी, आप जो आयतें बोल रहे थे ये 141 142 है?
नहीं नहीं, ये भी है, मैंने आपसे कहा ना, ये इसमें भी वही बातें आई हैं, ये हाँ, भी ये नहीं सूरह जो आप बोल रहे अल-अनआम थे। ही का जो है, जी हाँ, ये जिसमें जितने भी आए हैं ना, इन सब जी में खेती बाड़ी, इसमें जो है मवेशी हैं, इसमें चौपाए हैं, इसमें उनका उनका जो है चारा है, उनकी जो है खेती बाड़ी है, ये सारी बातें इसमें आई हैं। और जाहिर बात है 141 से इनमें से कंटिन्यू यही है। जी हाँ, इनमें से सुबह किसी जाना भी बात का जो है कोई भी ताल्लुक मौजूदा मक्का से हो ही नहीं सकता। मौजूदा नहीं, मक्का जिस जोग्राफिया में है, वहां की जो जमीन है, वहां की जो मिट्टी है, वहां के जो पत्थर हैं, उसमें खेती बाड़ी का तो हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जी मगर मुसलमान हैं, माने जा रहे हैं। मुसलमानों का ये दावा है कि यहाँ पर उनके उनके अबुल अंबिया इब्राहिम यहाँ आए, इस्माइल आए, उन्होंने जो है ये चौकोर पथरीलू डब्बा जो है बनाया, जिसको आज ये काबा समझ रहे हैं। जी जी। क्या करें, अब वो क्योंकि इब्राहिम ये वाला बातें किस्सा जो है इनके उलमा ने, इनके मुल्लाओं ने बताई है और ये मान रहे हैं। मुसलमानों की जी, खुद अपनी कोई तहकीक कभी नहीं होती, किसी भी एंगल से कभी भी जो है वो जो है किसी बात पर गौर नहीं करेंगे, वो सिर्फ उनका काम है मानना, बस मानना। तो इनके जो मौलवी मौलाना ये लोग है, ये खुद ही कहते हैं इनको कि दिन में अकल का दखल नहीं है। बोला आपका सोचने का काम थोड़ी है, तो अल्लाह ने जो बोला है वो सही है सब। हाँ हाँ, वैसे भी इनके नजदीक जो अकल होती है वो शैतानी काम है। अकल जो है शैतान इस्तेमाल करता है, और हम जो है सिर्फ नकल पर चलने वाले हैं, तकलीद पर चलने वाले हैं। हमारा काम है मक्खी से मक्खी, पर से पर मिलाना, बस आगे बढ़ना। इसके अलावा हमको सोचना, समझना, गौर करना, अकल इस्तेमाल करना हमारा काम नहीं है। ये सिलसिला चल रहा है सदियों से। सचवाला जी, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाला किस्सा बाइबल में भी वैसा ही है कि उन्होंने अपने बेटे को काटने के लिए ले गए, उसके गर्दन पे छुरी फिराई, छुरी गिर गई, दुम्बा आ गया। लेकिन वो आज कुर्बानी की ईद नहीं मनाते। ईद उल अजहा हम मुसलमानों में ही है बस। असल में बात यही है कि बहुत सी बातें ये अब्बासी जिन्होंने इस मौजूदा इस्लाम को घड़ा है, अब्बासियों ने इधर उधर से लेकर ये अपने उसको एक अलग ब्रांड दे दिया, उसको एक अलग नाम दे दिया, क्योंकि यहूदियों के यहाँ ये जो कुछ भी है वो इसहाक से जुड़ा हुआ है, उसको जी इज़ाक कहते हैं, और उसी से ईद उल अजहा उसको ईद उल इज़हाक भी कहते हैं। ये आले लेकिन इस्माइल है। यहाँ, जी हाँ, लेकिन यहाँ पर इस्माइल आ गया। अच्छा, यहाँ इस्माइल क्यों आया, ये सोचने की बात है। मुसलमान इस्माइल को इतनी अहमियत क्यों देते हैं? क्योंकि अब्बासियों ने जिस नबी को घड़ा है, और मुसलमान जिसे अपना मुंह बोला नबी समझते हैं, वो असल में ये अब्बासियों की तराश खराश है। ये इसको जोड़ा जाता है बनी इस्माइल से। और जो है मजे की बात यह है कि बनी इस्माइल वाले लफ्ज से पूरे का पूरा कुरान खाली पड़ा है। पूरे कुरान में कहीं किसी एक भी जगह बनी इस्माइल का लफ्ज नहीं आया, न बनी इस्माइल का लफ्ज आया, न बनी इस्माइल से जुड़े किसी नबी का जिक्र आया। कुरान का लिखने वाला जहां जहां भी इस्तेमाल कर रहा है वो बनी इस्माइल का जो है जिक्र कर रहा है, हर जगह बनी इसराइल का जिक्र कर रहा है। बनी इस्माइल को कुरान का लिखने वाला नहीं जानता। और मुसलमानों का मुंह बोला नबी किससे का ताल्लुक रखता है? बनी इस्माइल से ताल्लुक रखता है। आप समझे बात को? बनी इस्माइल से ताल्लुक रखने वाला जो मुसलमानों का मुंह बोला नबी है, जिसे अब्बासियों ने तराशा खराशा, जाहिर बात है मैं उस नबी की बात कर रहा हूं। क्या वो वाकई वो नबी मौजूदा मक्का में जन्म लिया? क्या कोई साबित कर सकता है? नहीं तो वो तो तवातुर से वो जो चल रहा है ना कि वो सही कर रहे हैं सफा मरवा के बीच में। नहीं, ये तो तवातुर कब से हुआ? ये सवाल ये है कि ये तवातुर की इब्तिदा कब से हुई? क्या इब्राहिम के जमाने से हुई? जिस जमाने को इब्राहिम का जमाना कहा जाता है, क्या वो उस जमाने से है? इनके पास कोई सबूत नहीं है। ये तवातुर सारे का सारा ये कब से हो रहा है? 8वीं सदी ईस्वी से हो रहा है। उससे पहले कोई तवातुर ही नहीं है, तवातुर का वजूद ही नहीं है।
نہیں उसमें सचवाला जी उसमें एक थोड़ा सा रैशनली देखा जाए तो 800 सालों से जो चीज चल रही है वो आज 2022 तक भी एज इट इज चल रही है। तो अगर कोई ये देखता है कि हिस्ट्री में एक 800 साल के अरसे में ये तवातुर कहीं नहीं टूटा, तो वो उसके पिछले 200 सालों पे शक करने की क्या वजह है? वो कहेगा कि ठीक है 800 की जगह। हाँ, आपका ये सवाल बहुत वजह है, बात सही है आपकी, लेकिन हमें जो है इस बात पर गौर जरूर करना चाहिए कि जिस जमाने को हम अब्बासी दौर कहते हैं, जिस वक्त ये मौजूदा इस्लाम की शुरुआत हुई, अब्बासियों ने इसे जब तराशा, जाहिर बात है अब्बासी थे कौन? आप जरा ये गौर करें, क्या अब्बासी कोई मामूली लोग थे? नहीं, अब्बासियों के हाथ में उनके जो है उनके पास हर तरह का इक़्तिदार था। वो अपने इक़्तिदार, अपनी ताकत के जोर पर उन्होंने सब कुछ मनवाया वो जो कुछ वो चाहते थे। और जाहिर बात है ये कोई अचानक साल 2 साल में नहीं हुआ, ये इसका स्पैन जो है लगभग जो है 2 सदियों या उससे भी ज्यादा का रहा है। उसके बाद जाकर ये इस्लाम इस शक्ल के करीब पहुंचा, तो एक डेवलप जो है एक जो है ये दीन या फिर जो है ये रिलीजन बना। उससे पहले तो अगर आप जो है 7वीं सदी ईस्वी की तारीख अगर आपको वाकई ढूंढना है तो आप वो पूरे इलाके को अगर कंगाल डालें, आपको कहीं भी इस्लाम नामी ये मौजूदा आइडियोलॉजी कहीं नहीं मिलेगी। ना मौजूदा मक्का मिलेगा, जिसे आप जिस शहर को आज मक्का कहते हैं वो कहीं उसका कोई वजूद नहीं है। जिसे आज हम कुरान कहते हैं, जिस किताब को आज कुरान कहा जाता है, ये कुरान आपको 7वीं सदी ईस्वी में नहीं मिलेगा। जिस शख्सियत को मुसलमान अपना नबी मानते हैं और उसका नाम ये मोहम्मद रखते हैं, आपको मोहम्मद 7वीं सदी ईस्वी में मिलेगा ही नहीं। गोया के आप देखिए कि 7वीं सदी ईस्वी ये वो जमाना है कि उस आसपास के सारे इलाके, जैसे सासानीद हैं जिन्हें ईरानी कहा जाता है, यकीनन उनकी अपनी एक जो है उनकी अपनी सल्तनत है और उनका अपना सब कुछ है। वहां लिखने पढ़ने वाले लोग हैं और जो है रोमन हैं, ग्रीक हैं, इजिप्शियन हैं, और इधर हमारे जो है हम इधर जो है आपको ईस्ट में हिंदुस्तान है, चीन है। अरे भाई 7वीं सदी ईस्वी में क्या हुआ? मुसलमानों का दावा है कि उनका आखिरी नबी आया, आखिरी रसूल है, एक पैगाम है, एक किताब है जिसका नाम कुरान कहा गया है, एक दीन जिसका नाम इस्लाम है। भाई ये 7वीं सदी ईस्वी में ये सारे लोग जानते हैं ना, पहचानते हैं इसको? ना कुरान को जानते हैं, ना इस्लाम नामी दीन को जानते हैं, ना मोहम्मद नामी किसी रसूल या नबी को जानते हैं, ना मक्का को जानते हैं, ना अलकाबा को जानते हैं। 7वीं सदी ईस्वी में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं। जानते तो है, हिस्ट्री, ये अरब हिस्ट्री में लिखा है, लेकिन कुरान में नहीं है, ये बोलना चाह रहे हैं? नहीं, देखिए मैं कहना चाह रहा हूं कि 7वीं सदी ईस्वी जिसे कहा जाता है, 7th सेंचुरी जो है ना, ये इस सदी में आपको ये इस्लाम नाम यानी वो आइडियोलॉजी जिसे इस्लाम कहा जाता है, वो किताब जिसे कुरान कहा जाता है, वो नबी जिसे मोहम्मद का नाम दिया गया, वो शहर जिसे मक्का कहा जाता है, इसका कहीं कोई जिक्र है तो बताइए। किसी भी तारीख में, भले वो रोमन हो या ईरानी हो या ग्रीक हो, यूनानी हो, या जो है या मसरी हो या हिंदुस्तानी हो या चीनी हो, कहीं भी कोई किसी जगह कोई इसका जिक्र मिलता है तो बताइए। नहीं, बिल्कुल नहीं है। बल्कि मैंने यहूदी हिस्ट्री को देखा, बनु कुरैजा और ये तीनों जो यहूदी कबीले हैं, उनकी तारीख और उनके मरने वाले लोगों की कोई हिस्ट्री है ही नहीं, बोलते हो हमारे पास नहीं है हिस्ट्री। नहीं, यही नहीं, बल्कि अगर आप ये देखें कि अब्बासियों ने जिस तारीख को घड़ा है और जिस शख्सियत को ये इब्न हिशाम कहते हैं, और इब्न हिशाम जो कोई भी शख्स गुजरा है तो वो सीरतुन नबी ली इब्न हिशाम, यानी नबी की सीरत की वो किताब जो इब्न हिशाम से मंसूब है, और उसको जो है तारीख इब्न हिशाम कहा जाता है। ये इस्लाम की अव्वलीन तारीख है और कदीम तरीन तारीख है। इससे पहले जो कुछ लिखा गया था, जैसा इब्न इसहाक है या वाकिदी है या बक्काई है, उनका कोई काम दुनिया में नहीं पाया जाता। तो
تو اصل ایک کتاب کی شکل میں ترتیب دے کر اگر کوئی کتاب لکھوائی گئی تو وہ ہے ابن ہشام کی تاریخ۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کب لکھوائی گئی ہے؟ 210 ہجری میں تو یہ ابن ہشام پیدا ہو رہا ہے، اب یہ اس نے لکھا کب ہوگا بتائیے؟ یعنی اپنے وقت سے 210 سال کے بعد تو ابن ہشام پیدا ہوا ہے، اور یہ عباسیوں کا زمانہ ہے، اور عباسی اپنے وقت کے فاتح ہیں، کانکرر ہیں، سارے اختیارات ان کے پاس ہیں، تو انہوں نے اس تاریخ کو لکھوایا اپنی نگرانی میں۔ تو لکھواتے وقت انہوں نے مینشن کیا ہوگا نا، جیسے ابن ہشام نے جب اپنی تاریخ لکھی تو انہوں نے یہ بھی تو مینشن کیا ہوگا نا کہ یہ واقعہ یا یہ جو سیرت میں بایوگرافی لکھ رہا ہوں یہ آج سے 210 سال پہلے ایک شخص گزرا اس کی ہے، یہ مینشن کیا ہوگا نا انہوں نے۔ نہیں، دیکھیں کہ اگر کوئی شخص 210 سال کے بعد پیدا ہوا اور 210 سال پرانی باتیں لکھ رہا ہے، تو اب سوال یہ ہے کہ اس کے پاس سورس کیا ہے، کہاں سے مل رہے؟ کیا کوئی 210 سال کی عمر کا کوئی شخص موجود تھا؟ نہیں۔ کس بنیاد پر یہ ساری باتیں لکھ رہا ہے وہ؟ تو وہ کہتا ہے کہ جو ہے میں نے واقدی سے جو ہے لیا، اور واقدی بکائی سے لیتا ہے، اور بکائی جو ہے ابن اسحاق سے لے رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ بکائی، واقدی اور ابن اسحاق کا کوئی کام دنیا میں نہیں پایا جاتا، کوئی ثبوت نہیں ہے۔ یہ ابن اسحاق کے نام سے جو تاریخ لکھوائی گئی وہ بھی عباسیوں نے ایک گھڑی ہے، اور نام اس کو ابن اسحاق لکھ دیا، کہہ دیا۔ ابن اسحاق کا یا بکائی کا جو کام ابن ہشام کے پاس آ رہا ہے، خود اس کے اپنے کہنے کے مطابق ابن ہشام یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہے ابن اسحاق کی لکھی گئی باتوں میں جو ہے میں نے بہت ساری باتوں میں امینڈمنٹ کیا۔ سوال یہ ہے کہ امینڈمنٹ کیوں کیا بھائی؟ تو کون ہوتا ہے امینڈمنٹ کرنے والا؟ ہے نا؟ اور کچھ حصے پیدا ہی ہو رہا ہے 210 سال کے بعد، اور جو ہے جو باتیں تجھ تک پہنچ رہی ہے اور تو اس میں امینڈمنٹ کر رہا ہے، کیوں؟ اور میں آپ کو بتا دوں، جسے تاریخ ابن ہشام کہا جاتا ہے، وہ تاریخ وہ کتاب بھی پوری دنیا میں آج اوریجنل کہیں نہیں پائی جاتی۔ جو کچھ پایا جاتا ہے وہ بھی کاپی کی کاپی ہے، چربا ہے، صرف اصلی کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ سمجھے؟ مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ آج جس طرح سے ان کا دین جس آرگنائزڈ انداز میں ایک ہر چیز سسٹمیٹکلی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ڈے ون سے ایسے ہی سسٹمیٹک چلا رہا ہے۔ ارے بھائی، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کسی بات کا۔ یہ سارا ڈیولپمنٹ صرف عباسیوں کی نگرانی میں ہوا ہے۔ ظاہر بات ہے اس کے اصل بانی، اس کے اصل جو ہے مؤجد جو ہے کون ہے؟ یہ عباسی ہیں۔ جس دین کو آج یہ اسلام سمجھ کر جو ہے یہ اللہ اور ان کے رسول کا دین سمجھ رہے ہیں، کہ اللہ کو اور رسول کو اس طرح سے تراش خراش کر جو ہے یہ جس آئیڈیالوجی کو آج دنیا پر تھوپا گیا ہے، جسے آج اسے اسلام کہا جاتا ہے، یہ سارا کا سارا معاملہ عباسیوں کا کیا جا رہا ہے، عباسیوں کی کارستانی ہے۔